नाजरीन, रनवे या एयरबेस की ज़रूरत नहीं। अब जंग मैदान जंग में नहीं, दुश्मन के घर में होगी। रनवे तबाह भी हो जाए तब भी पाकिस्तान के शाहीन फिजाओं में उड़ेंगे और दुश्मन के होश उड़ा देंगे। इस वक्त नई दिल्ली के मिलिट्री कॉरिडोर्स में खलबली मची हुई है। भारतीय दिफाई माहिरीन के सर चकरा चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने खामोशी से एक ऐसी टेक्नोलॉजी का कामयाब तजुर्बा कर लिया है जो रिवायती जंग के सारे असूलों को रद्दी की टोकरी में फेंक चुकी है। हम सब जानते हैं कि भारत ने हमेशा इस घुमंड में अरबों डॉलर्स के दिफाई निज़ाम खरीदे कि वो पाकिस्तान के एयरफील्ड और रनवेज को निशाना बनाकर हमारे फ़िज़ाई असासों को रोक देगा। लेकिन पाकिस्तानी साइंसदानों और इंजीनियर्स ने बगैर किसी गैर मुल्की मदद के ऐसा साइलेंट किलर तैयार किया है जो बगैर किसी रनवे, बगैर किसी एयरबेस और बगैर किसी बड़ी तैयारी के किसी भी आम ट्रक या दूर दराज पहाड़ी चोटी से लॉन्च होकर दुश्मन के परखचे उड़ा सकता है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के नए और इनकलाबी RATO 150 यानी रॉकेट असिस्टेड टेक ऑफ सिस्टम। ये सिर्फ एक रॉकेट बूस्टर नहीं, ये भारत के कोल्ड स्टार डॉक्ट्राइन का असल और हतमी जवाब है। दोस्तों ज़रा तसव्वुर करें, जंग के दौरान जब भारत समझ रहा होगा कि पाकिस्तान की एयर बेसिस पर बमबारी करके उसने पाकिस्तान को बेबस कर दिया है, ठीक उसी वक्त कश्मीर की वादियों से, थर के रेगिस्तानों से या सियालकोट की सरहद के पास किसी आम से खड़े ट्रक के पीछे से एक जोरदार धमाका होगा। एक तेज रोशनी चमकेगी और चंद सेकंड्स के अंदर पाकिस्तान के खुदकुश ड्रोन्स और लोइटरिंग म्यूनिशंस भारतीय फिजाई दिफाई निज़ाम एयर डिफेंस सिस्टम को अंधा करते हुए उनके कमांड सेंटर्स पर क़यामत बनकर टूटेंगे। ये वो तबाही है जिसका सुराग लगाना भारतीय रेडार्स के लिए नामुमकिन होगा, क्योंकि जब कोई रनवे ही नहीं होगा तो दुश्मन के सैटेलाइट कहाँ नज़र रखेंगे। जब कोई मुस्तकबिल बेस ही नहीं होगा तो उनके मिसाइल कहाँ हिट करेंगे। यूक्रेन और रूस की जंग ने दुनिया को सिखाया कि बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर पहले सेकंड में तबाह हो जाते हैं। पाकिस्तान ने इस सबक को न सिर्फ समझा बल्कि उस पर अमल करते हुए राटो टेक्नोलॉजी को इतना छोटा, सस्ता और मोबाइल बना दिया है कि अब हमारी दिफाई ताकत एक जगह कैद नहीं रही। अब ये ताकत बिखर चुकी है और यही जदीद जंग का सबसे बड़ा उसूल है कि जो नज़र नहीं आता उसे मारा नहीं जा सकता। ये टेक्नोलॉजी सेकंडों में खेल पलटने की सलाहियत रखती है। पाकिस्तान का ये नया बंदोबस्त दुश्मन के जंगी गुरूर को खाक में मिलाने के लिए तैयार है। अब ताली दोनों हाथों से बजेगी और अगर दुश्मन ने कोई भी हमाकत की तो उसका जवाब किसी एयरबेस से नहीं बल्कि पाकिस्तान के किसी भी गुमनाम कोने से सेकंडों में उसके घर के अंदर पहुँच कर दिया जाएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान की दिफाई टेक्नोलॉजी में हालिया बरसों के दौरान जो खामोश मगर तेज़ रफ्तार तब्दीलियाँ आ रही हैं वो अब एक नए मरहले में दाखिल होती नज़र आती हैं। ख़ासतौर पर बगैर रिवायती एयरफील्ड्स के हथियारों और ड्रोन सिस्टम्स को लॉन्च करने वाली टेक्नोलॉजी पर दुनिया भर में तेज़ी से काम हो रहा है। इसी तनाज़र में पाकिस्तानी इंजीनियर्स और साइंसदानों ने रॉकेट असिस्टेड टेक ऑफ सिस्टम को मज़ीद छोटा, मोबाइल और कम लागत हल बनाने की कोशिश की है। अब सवाल यह है कि ये सिस्टम आखिर है क्या और कैसे काम करता है। तो जनाब, RATO बुनियादी तौर पर एक छोटा रॉकेट बूस्टर होता है जो किसी ड्रोन या हल्के फ़िज़ाई प्लेटफार्म को इब्तदाई रफ्तार फराहम करता है। ये रफ्तार उस वक्त तक दी जाती है जब तक ड्रोन या उसका अपना इंजन खुद परवाज़ संभालने के काबिल न हो जाए। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि लंबे रनवे या बारी कैटापल्ट सिस्टम की ज़रूरत नहीं रहती। एक ट्रक, एक रैंप या यहाँ तक कि खुला मैदान भी लॉन्चिंग साइट बन सकता है। पाकिस्तानी इंजीनियर्स और साइंसदानों ने जो RATO 150 ये तकरीबन 2500 न्यूटन सेकंड क्लास का बूस्टर है। तकनीकी लिहाज से ये इब्तदाई सतह का इम्पल्स सिस्टम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये कम अहम है। हकीकत में उसे हल्के और दरमियाने वज़न के ड्रोन्स के लिए डिज़ाइन किया गया है जिन्हें मैदान जंग में तेज़ी से तैनात करना ज़रूरी होता है। इस सिस्टम में मुख्तसर वक्त के लिए ज़्यादा थ्रस्ट पैदा किया जा सकता है ताकि ड्रोन या मिसाइल नुमा प्लेटफार्म ज़मीन से उठकर मुस्तहकम परवाज़ हासिल कर सके। मतलूबा रफ्तार हासिल होते ही बूस्टर अलग हो जाता है और असल प्रोपल्शन सिस्टम का काम शुरू कर देता है। ये तरीका आजकल लोइटरिंग म्यूनिशंस और वन वे अटैक ड्रोन्स में आम हो चुका है। नाजरीन, अगर आलमी मिसाल देखें तो इसराइली हाप सिस्टम और रूसियो ईरानी डिज़ाइंस में ट्रक बेस्ड RATO लॉन्चिंग इस्तेमाल की जाती है, जहां ड्रोन को कंटेनर से निकालकर रॉकेट बूस्टर के जरिए इब्तदाई परवाज़ दी जाती है। इसका मकसद लॉन्च साइट को खुफिया रखना और निज़ाम को बार बार मुंतकिल करना होता है। पाकिस्तानी दिफाई सन्नत में निजी कंपनियों का उभरना भी एक अहम तब्दीली है। पहले ज़्यादातर तरक्की सरकारी इदारों तक महदूद थी, लेकिन अब निजी शोबा छोटे ड्रोन्स, टारगेट UAVs और लोइटरिंग सिस्टम्स पर भी तेज़ी से काम कर रहा है। ऐसे हालात में RATO जैसे हल सिर्फ एक बूस्टर नहीं
بلکہ مکمل لانچ فلسفہ کا حصہ بن جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر جیسے انڈیا آج کل آزاد کشمیر کی داخلی صورتحال کو جواز بنا کر پاکستان کے خلاف ایک بار پھر نیا محاذ کھولنے کی تیاری کر رہا ہے۔ ایسے میں اگر پاکستان پر حملہ ہوتا ہے یا پاکستان کو جواب دینا ہو تو ایک عام چھوٹے سے ٹرک سے یہ کام کیا جا سکتا ہے۔ عام سا ٹرک کسی بھی دور دراز علاقے میں کھڑا ہے، اس پر ایک کنٹینر نصب ہے جس میں ڈرون موجود ہے، کسی رن وے یا ایئر بیس کی ضرورت نہیں۔ چند منٹ کی تیاری کے بعد راکٹ بوسٹر چلتا ہے، ڈرون لانچ ہوتا ہے اور چند سیکنڈ کے بعد مشن پر روانہ ہو جاتا ہے۔ اب چاہے وہ نگرانی یا سرویلنس کا مشن ہو، الیکٹرانک وارفیئر ہو یا محدود حملے کا مشن ہو، اس ٹیکنالوجی کا سب سے بڑا فائدہ منتشر تعیناتی ڈسپرشن ہے، یعنی اثاثوں کو ایک جگہ جمع کرنے کی بجائے مختلف مقامات پر پھیلانا تاکہ انہیں نشانہ بنانا مشکل ہو۔ RTO کی ایک اور اہم خصوصیت اس کے اسکیلبلٹی ہے، یعنی ایک ہی بنیادی ڈیزائن مختلف وزن کے ڈرونز کے لیے تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ چھوٹے UAVs کے لیے کم امپلس جبکہ بڑے پلیٹ فارمز کے لیے زیادہ تھرسٹ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مستقبل میں ممکن ہے ایسے نظام مزید جدید ہو جائیں، ہائبرڈ بوسٹرز آئیں، سمارٹ اگنیشن سسٹم شامل ہوں اور مصنوعی ذہانت خود فیصلہ کرے کہ کب لانچ کرنا ہے اور اب کون سا پروفائل بہترین ہوگا۔ اب کچھ لوگ بھارتی چینلز اس پر یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی اس سسٹم کو بنا کر اپنے منہ میاں مٹھو بن رہے ہیں، یہ زیادہ بڑھ کے مار رہے ہیں۔ تو جناب یہ سمجھنا ضروری ہے کہ بے شک RTO 150 بذات خود کوئی گیم چینجر ہتھیار نہیں بلکہ ایک معاون ٹیکنالوجی ہے۔ اصل تبدیلی تب آتی ہے جب یہ دوسرے نظاموں کو ساتھ مربوط ہو کر کام کرے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستانی اس لیے خوش ہیں کیونکہ ہمارے دفاعی ماہرین اور سائنسدان تو جگاڑ کر کے J-10C میں میزائل انٹیگریٹ کر لیتے ہیں، بلکہ 100 کلومیٹر والے PL-15 میزائل کی رینج بھی بڑھا لیتے ہیں، اور جگاڑ بھی ایسی لگاتے ہیں کہ خود PL-15 میزائل بنانے والے چینی پاکستان سے یہ ٹیکنالوجی سیکھنے آتے ہیں۔ اس لیے ہمیں پوری امید ہے کہ یہ RTO سسٹم بھی پاکستان دوسرے دفاعی نظاموں کے ساتھ مربوط اور ہم آہنگ کر دے گا، جو میدان جنگ میں دشمن کے دانت کھٹے کر سکے گا۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ جدید جنگوں کا مزاج اب مکمل طور پر بدل چکا ہے۔ ماضی میں فتح کا دار و مدار صرف مہنگے ترین جنگی جہازوں، بڑے ایئر بیسز اور اربوں ڈالرز کے دفاعی نظاموں پر ہوتا تھا، لیکن یوکرین جنگ اور حالیہ عالمی تنازعات نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اب بڑے انفراسٹرکچر دشمن کا پہلا ہدف بنتے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے RTO 150 جیسی معاون ٹیکنالوجی پر توجہ دینا دراصل اس نئی جنگی حکمت عملی کا حصہ ہے۔ یہ نظام اگرچہ خود کوئی روایتی میزائل یا بم نہیں، لیکن یہ پاکستان کی دفاعی سوچ میں ایک بڑے فکری انقلاب کی نشاندہی کرتا ہے۔ ایک طرف 12 اربوں ڈالرز کے فضائی دفاعی نظام خرید کر اپنی سرحدوں کو محفوظ بنانے کا دعویٰ کرتا ہے، وہیں پاکستان نے انتہائی کم لاگت اور متحرک ٹیکنالوجی کے ذریعے اس پورے نیٹ ورک کو بے اثر کرنے کا سستا حل تلاش کر لیا ہے۔ رن وے اور روایتی بیسز پر انحصار ختم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب پاکستان کی دفاعی صلاحیت کسی ایک جگہ مقید نہیں رہی۔ اس ملک کے کسی بھی کونے، پہاڑ یا عام سڑک سے آپریٹ کیا جا سکتا ہے، جس کا سراغ لگانا دشمن کے سیٹلائٹس اور ریڈارز کے لیے تقریباً ناممکن ہوگا۔ پاکستانی انجینئرز کی یہ مہارت رہی ہے کہ وہ محدود وسائل میں بھی موجودہ ہتھیاروں کو اپ گریڈ کر کے ان کی طاقت کئی گنا بڑھا دیتے ہیں۔ اس بوسٹر سسٹم کو جدید ترین ڈرونز اور لوئرنگ میونیشنز کے ساتھ جوڑ کر ایک ایسا دفاعی جال، اسے ہم آئرن ڈوم کی طرز پر پاکستان ڈوم کا نام بھی دے سکتے ہیں، وہ تیار کیا جا رہا ہے، جو کسی بھی جارحیت کی صورت میں دشمن کو اس کے اپنے ہی گھر میں سرپرائز دینے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ موجودہ دور میں جنگیں صرف ہتھیاروں سے نہیں بلکہ سمارٹ حکمت عملی سے جیتی جاتی ہیں۔ پاکستان کا یہ خاموش دفاعی قدم دشمن کو یہ پیغام دیتا ہے کہ اب جنگ کا آغاز تو شاید ان کی مرضی سے ہو، لیکن اس کا انجام ہرگز ان کے کنٹرول میں نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان کا دفاع اب ہر گمنام کونے سے دشمن پر نظر رکھنے اور اسے نشانہ بنانے کے لیے تیار ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔